अस्सलाम वालेकुम। आज 20 जून 2026 है, दिन आज हफ्ते का। मैं हूं मुर्तज़ा राय। कुछ ताकतें ऐसी हैं जो तहरीक लब्बैक के साथ भी वही हशर करना चाहती हैं जो इससे पहले तहरीक इंसाफ के साथ किया गया, यानी उनको इंट्रा पार्टी इंतखाबात के अंदर उस चक्कर में फंसा कर वो इलेक्शन कमीशन जाती थी। इंट्रा पार्टी इंतखाबात करा के इलेक्शन कमीशन कहता था आपने इन कवानीन पर अमल नहीं किया, आपने फ़लाँ कवायद के ऊपर अमल नहीं किया, और फिर उस चक्कर में फंसा के फिर वो सुप्रीम कोर्ट में एक मामला गया। तो सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे काजी फ़ाइज़ ईसा, उन्होंने भी ये सवाल किया कि आपके इंट्रा पार्टी इंतखाबात कहाँ हैं। मतलब रास्ते में सारी की सारी रुकावटें डाल के उस वक्त तहरीक इंसाफ अगर कोई इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने की कोशिश करते थे तो उसके रास्ते में रुकावटें खड़ी की जाती थी, और फिर आखिर में वही उनके साथ अशर हुआ और फिर इंतखाबी निशान भी छीन लिया गया। अब यहाँ पे जब वाज़े नज़र आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में कोई रेफरेंस दायर नहीं करना तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़, तो जो दूसरे रास्ते हैं वो सारे अपनाए जा रहे हैं। एक तरफ उनको वज़ारत दाखिला से उनको कलअदम करार दे दिया गया, और अब दूसरी तरफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात के चक्कर में उनको फंसा के और उनका जो क्रेन का इंतखाबी निशान है वो भी ये छीनने की एक कोशिश की जा रही है। उस दिन जो सवालात उठाए चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कि क्या अब भी आपके पार्टी अहदेदारान मौजूद हैं, यानी क्या अब भी तहरीक लब्बैक का जो पार्टी स्ट्रक्चर है, जो तंजीमी ढांचा है, क्या वो मौजूद है, ये असल में उन्होंने सवाल पूछा और इस चक्कर में फंसाना चाहते हैं। लेकिन प्रैक्टिकली तहरीक लब्बैक का इंतज़ामी ढांचा पूरा का पूरा मौजूद है। ये एक प्रेस रिलीज़ तहरीक लब्बैक की तरफ से जारी की गई है। आप जब इस प्रेस रिलीज़ को अच्छी तरह सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये किसी एक शख्स का काम नहीं है। इसके ऊपर मुश्तरका जो काविश है, मुश्तरका जो सोच है, वो इसके ऊपर इम्प्लीमेंट हुई है, और उसके बाद ये इस तरह की प्रेस रिलीज सामने आई है। ये किसी एक शख्स का काम नहीं है कि सारे के सारे हालात को डिस्कस किया जाए और उसके ऊपर अपना एक नुक्ता नज़र, ये पूरी की पूरी पार्टी की एक कोशिश है। तो जो भी इस वक्त ओहदेदारान हैं तहरीक लब्बैक के, जो बाहर हैं, ये सारी की सारी उनकी मुश्तरका कोशिश है। और कई ओहदेदारान हमें ये भी कहते हुए नज़र आते हैं कि जो रास्ता उनको अल्लामा साद हुसैन रिजवी बताकर गए हैं, जो डायरेक्शंस उनको वो देकर गए हैं, वो उन्हीं डायरेक्शंस के ऊपर वो आगे चल रहे हैं, उन्हीं के ऊपर वो अमल करने हैं। अब जैसे ये प्रेस रिलीज़ है, ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। आइन के आर्टिकल 4, 9, 10 और 14 के तहत अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफिज़ साद हुसैन रिजवी, रुकन शुरा हाफिज़ अनस हुसैन रिजवी साहब और रुकन शुरा ग़ुलाम अब्बास फैज़ी साहब को जबरी हिरासत, उनकी जबरी हिरासत को ख़त्म करके फिल फौर अदालत में पेश किया जाए। ये सबसे पहला मुतालबा तहरीक लब्बैक की तरफ से आया है। साथ में उन्होंने कहा कि ईरान अमेरिका जंग के बाकायदा ख़ात्मे और फ़रीक़ैन के दरमियान मफ़ाहमती याददाश्त पर दस्तखत को तहरीक लब्बैक खुशाइंद करार देती है, और कहा हालिया जंग में अमेरिका और इसराइल का खूनी गठजोड़ अपने मज़मूम अज़ाइम के उसूल में नाकाम रहा और आलमी सतह पर शदीद ज़िल्लत व रुसवाई से दो चार हुआ। उन्होंने कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का हालिया बयान यकसर तौर पर मुस्तरद किया जाता है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने इब्राहिमी मुआहदा, यानी जो अब्राहम अकॉर्ड है, उस मुआहदे के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने इस ख्वाहिश का इज़हार किया था कि मशरक़ वस्ता में जंग के ख़ात्मे के बदले इस्लामी ममालिक बिलखुसूस पाकिस्तान इब्राहिमी मुआहदे में शामिल होकर नाजायज़ सहूनी कुव्वत इसराइल को तस्लीम करें। उन्होंने कहा कि अगरचे हम मशरक़ वस्ता में क़याम अमन और जंग के ख़ात्मे को खुशाइंद समझते हैं, ताहम अब भी फ़लस्तीन के हवाले से न सिर्फ पाकिस्तानी अवाम को बल्कि पूरे आलम इस्लाम को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और हैरत इस बात की है कि दुनिया को एक तरफ तो इस जंग की तरफ माइल किया गया और दूसरी तरफ फ़लस्तीनी अवाम से किए गए अमन मुआहदे की आज तक खिलाफ वर्जी के नतीजे में हज़ारों मुसलमानों को बेदर्दी से शहीद करने का सिलसिला जारी है। हम हुकूमत पाकिस्तान पर ये दो टोक अल्फाज में वाज़े करना चाहते हैं कि अमरीकी ईमा पर नाजायज़ सहूनी कुव्वत इसराइल को बाकायदा तस्लीम करने की किसी भी कोशिश को इस्लामियाने पाकिस्तान हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। पाकिस्तानी कौम ऐसी हर साजिश के ख़िलाफ़ बुनियानुल मरसूस साबित होगी और हर सतह पर डट कर इसका रास्ता रोकते हुए इसे नाकाम बना देगी। तर्जुमान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने कहा
کہ کسی بھی نام نہاد معاہدے یا سیاسی مفاہمت کے تحت ناجائز صہیونی قوت اسرائیل کو تسلیم کرنا لاکھوں بے گناہ فلسطینیوں کے خون، قبلہ اول مسجد اقصیٰ کی حرمت اور امت مسلمہ کے اجتماعی موقع پر سودے بازی کے مترادف ہے۔ فلسطینیوں کے خون، قبلہ اول، یہ تو میں بتا چکا ہوں۔ ایسا عمل نہ صرف دین اسلام کے بنیادی اصولوں سے انحراف ہے بلکہ نظریہ پاکستان اور بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے واضح موقف سے بھی کھلی غداری کے برابر ہے۔ قائد اعظم نے اسرائیل کے ناجائز قیام اور اس کی حیثیت کے حوالے سے دو ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے واضح کیا تھا کہ پاکستان اسے کبھی تسلیم نہیں کرے گا، لہٰذا پاکستانی قوم اپنے اس تاریخی، قومی اور دینی موقف کو تبدیل کرنے کے کسی بھی منصوبے کے خلاف میدان عمل میں آنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ تحریک لبیک مکمل طور پہ ختم ہو گئی ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک لبیک جو ہے وہ بھی تیار ہے اور پاکستانی بھی، قوم بھی تیار ہے۔ ترجمان ٹی ایل پی نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے سوال اٹھایا کہ اگر حکومت پاکستان اور مقتدر حلقے بین الاقوامی سطح پر ایران اور امریکہ جیسے برسر پیکار فریقین کے درمیان مذاکرات میں کردار ادا کر سکتے ہیں تو اپنے ہی ملک کے پرامن شہریوں اور سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کیوں نہیں کیے جاتے؟ اور یہی مطالبہ آج کل پاکستان پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے کہ اگر باہر آپ دنیا میں امن قائم کر رہے ہیں، دنیا کو آپ تیسری جنگ عظیم، عالمی جنگ عظیم سے آپ بچا رہے ہیں، تو اپنے ملک میں آپ امن قائم کیوں نہیں کر رہے؟ یہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے ساتھ بات چیت کیوں نہیں کر رہے؟ جن پارٹیز کو آپ نے زیر اعتاب رکھا ہوا ہے ان پارٹیز کے ساتھ بات چیت کیوں نہیں کی جاتی؟ انہوں نے کہا کہ تحریک لبیک اپنے مطالبات کے لیے احتجاج کرنے والے مظاہرین سے، آزاد کشمیر کے جو مظاہرین ہیں ان سے بات چیت کی بجائے طاقت اور جبر کی پالیسی اپنائی جا رہی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ امیر تحریک لبیک پاکستان حافظ سعد حسین رضوی، جس طرح میں پہلے بتا چکا ہوں کہ انس حسین رضوی، اور پھر انہوں نے یہ کہا تیسرے نمبر پر جو غلام عباس فیضی ہیں، ان کو فوری طور پر کسی عدالت میں پیش کیا جائے اور اس سلسلے میں مزید تاخیر ہرگز ناقابل برداشت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران امریکہ جنگ کے دوران حکومت تیل کی عالمی قیمتوں میں اضافے کو پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کرنے کا جواز بنا کر پیش کرتی رہی، تاہم اب جب کہ جنگ اختتام پذیر ہو چکی ہے، لہٰذا حکومت فوری طور پر پیٹرول پر عائد 117 روپے فی لیٹر کی ظالمانہ لیوی ختم کرے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید کمی لائے اور عوام کو حقیقی ریلیف فراہم کرے۔ ویسے یہ جو پیٹرول پر 117 روپے کی لیوی عائد تھی وہ کافی کم ہو چکی ہے، یعنی کہ رات کو بھی انہوں نے کوئی 40 روپے اور 49 پیسے لیوی کم کی ہے پیٹرول کے اوپر، اور اس وقت جو لیوی ہے وہ 66 روپے اور 25 پیسے ہو چکی ہے پیٹرول کے اوپر، یہ 117 روپے اب نہیں ہے۔ ڈیزل پر انہوں نے لیوی میں اضافہ کر دیا، کوئی 19 روپے اور 31 پیسے کا اضافہ کیا، اور ڈیزل کے اوپر جو لیوی ہے وہ اب 72 روپے اور 97 پیسے، یعنی تقریباً 73 روپے لیوی ڈیزل کے اوپر ہو چکی ہے۔ تو یہ تو کافی کم ہو چکی ہے، لیکن جس حساب سے انہوں نے قیمتیں اس وقت بڑھائی تھیں اس حساب سے اب یہ کم نہیں کر رہے ہیں اور ریونیو اکٹھا کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑا ریونیو پیٹرولیم لیوی کی مد میں مل رہا ہے۔ تو یہ ساری کی ساری جو ہے وہ پریس ریلیز میں نے آپ کے سامنے رکھی، جو کہ ایک پورا کا پورا تنظیمی ڈھانچہ شو کر رہی ہے کہ تحریک لبیک پہلے کی طرح اسی طرح ورکنگ کر رہی ہے، اور اس تحریک کو مزید کچلنے کے لیے اب دوسرے ہتھ کنڈے اپنائے جا رہے ہیں، جو کہ ہم ماضی میں پہلے بھی دیکھتے آ رہے ہیں کہ جو تحریک انصاف کے ساتھ ہوا۔ اب نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ پنجاب کے اندر تحریک لبیک مکمل طور پہ ختم ہو جائے، اس کا کوئی ووٹ بینک نہ رہے، اور ان سے انتخابی نشان بھی اسی طرح چھین لیا جائے جس طرح تحریک انصاف سے چھینا گیا تھا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔